अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना व तआला मुझे और आपको कामिल ईमान और इखलास अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज का जो टॉपिक है जी वो है दुआ। तो दुआ को लेकर मैंने हर एक बात इस वीडियो में शेयर करने की कोशिश की है, वीडियो को लास्ट तक देखना। दुआ से बड़ा कोई वजीफ़ा नहीं है, दुआ से बड़ी कोई इबादत नहीं है, दुआ से बड़ा कोई ज़िक्र नहीं है। आप लोग दुआ को पढ़ते हो, दुआ को मांगते नहीं हो। कहने का मतलब है जी, आप दुनिया भर के वज़ाइफ करते हो, ज़िक्र करते हो, लेकिन दुआ को आप प्रॉपर तरीके से नहीं मांगते हो। जितना वक्त दुआ को देना चाहिए आप उतना वक्त दुआ को नहीं देते हो। देखें जी, दिन में तो हम सब बिज़ी होते हैं। फ़र्ज़ नमाज हमने पढ़ी, 10 से 15 मिनट्स हमने दुआ की और बात ख़त्म हो गई। लेकिन दुआ जो है ना, हमें 10 या 15 मिनट्स नहीं करनी है, हमें ज़्यादा टाइम करनी है। कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि हमने फ़र्ज़ नमाज दिन में पढ़ी और उसके बाद हम बिना दुआ मांगे ही उठ गए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप चाहते हो कि आपकी दुआ जल्द एक्सेप्ट हो, जल्दी कबूल हो, तो आपने अपना एक टाइम सेट कर लेना है। वो टाइम अब आप दिन में करो, रात में करो, तहज्जुद के टाइम करो, जो भी आपका बिल्कुल फ्री का टाइम हो, उस टाइम को पहले आपने सेट कर लेना है दुआ के लिए। आपने दुआ करनी कितनी देर है? आपने दुआ करनी है 1 घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे ज़्यादा हो जाए, इससे कम टाइम आपने दुआ को बिल्कुल भी नहीं देना है। अगर आपको पता हो तो प्यारे आका जान आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हज़रत अली और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि ये सब लोग जो थे ना, और इस कदर करते थे कि इनके जिस्म से आग निकलने लगती थी और उन पर कैफियत तारी हो जाती थी। कैफियत तारी होने का मतलब होता है वो दुनिया को बिल्कुल भूल जाते थे और अल्लाह सुब्हाना व तआला की मोहब्बत में खो जाते थे। वो आया समझ, वो लोग इतने दिल से, ध्यान से, तवज्जो से दुआ करते थे कि वो दुनिया को बिल्कुल भूलकर अल्लाह सुब्हाना व तआला की मोहब्बत में खो जाते थे। दुआ कैसे करनी है, मैंने आपसे एक बात बोली थी कि जो मैं वर्ड होता है ये हमारी दुआओं को कबूल नहीं होने देता है। हम लोग अक्सर क्या करते हैं, थोड़ी सी दुआ हमने अपने लिए मांगी, थोड़ी सी दुआ अपनी फैमिली के लिए मांगी और बस एंड हो गया। देखें जी, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपकी दुआओं पर कुन फरमा दे और जल्द से जल्द आपकी दुआएं कबूल फरमा लें, तो आपको इस तरह से दुआ करनी है। प्यारे आका जान आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए भी दुआ करते थे। तो ये अमाल हदीस से भी साबित है कि प्यारे आका जान उम्मत के लिए दुआ करते थे और बहुत ज़्यादा दुआ करते थे। तो आपने भी अपने साथ साथ इस उम्मत के लिए दुआ करनी है। अपनी उम्मत के लिए भी दुआ करनी है। और उम्मत के लिए दुआ आपने कैसे करनी है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला जिन लोगों के अपने मकान हैं उन लोग को अपने मकान अता करते हैं। अल्लाह सुब्हाना व तआला जो लोग बे औलाद हैं उनको औलाद की नेमत से नवाज दे। कि अल्लाह सुब्हाना व तआला तमाम उम्मत को नेकी की राह दिखा दे। इस तरह से आपने बहुत सारी दुआएं उम्मत के लिए भी करनी है। और साथ में आपने ये दुआ ज़रूर करनी है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला जो अब इस दुनिया में नहीं है और जिनके नाम और निशान भी दुनिया से मिट चुके हैं, अल्लाह सुब्हाना व तआला उन सब की मग़फ़िरत फरमा दीजिए और उनके साथ साथ हमारी मग़फ़िरत भी फरमा दीजिए। हदीस में आता है, जो शख्स दुआ करेगा दूसरों के लिए और इस उम्मत के लिए, अल्लाह सुब्हाना व तआला उसको मुस्तवल दावत बना देंगे। इसका मतलब होता है कि वो शख्स ऐसा बन जाएगा कि वो दिल में भी अगर कोई चीज़ सोचेगा या उसके दिल में भी कोई ख्याल आता है तो फ़ौरन से पहले वो दुआ कबूल हो जाएगी और कबूल होकर वो दुआ ज़ाहिर भी हो जाएगी। क्योंकि अक्सर हम लोग दुआ करते हैं तो वो दुआएं इतनी जल्दी ज़ाहिर नहीं होती हैं, लेकिन इस अमाल से आपकी जो भी दुआ होगी वो जल्द से जल्द आपके सामने ज़ाहिर भी हो जाएगी इंशाअल्लाह। देखें जी, दुआ की स्टार्टिंग कैसे करनी है, मैंने इससे रिलेटेड भी आपको थोड़ी सी हिंट दे दी है। स्क्रीनशॉट कर लें आप। दरूद इब्राहीम आपने पढ़ना है 11 टाइम, 21 टाइम, 35 टाइम, 41 टाइम, जितनी भी मरतबा आप पढ़ सकते हैं। आयत करीमा आपने पढ़नी है 11 टाइम। सूरह फातिहा आपने पढ़नी है 1 टाइम। सूरह इखलास आपने पढ़नी है 3 टाइम। आयतुल कुर्सी आपने पढ़नी है 3 टाइम्स। सूरह कौसर आपने पढ़नी है 3 टाइम। सूरह फलक आपने पढ़नी है 1 टाइम। सूरह नास आपने पढ़नी है 1 टाइम। इस्तग़फ़ार 3 टाइम, 7 टाइम, 11 टाइम, जितनी भी मरतबा आप पढ़ सकते हैं। कलमा आपने पढ़ना है 3 टाइम्स, पहला कलमा। फिर आपने तीसरा कलमा पढ़ना है 1 टाइम। उसके बाद आपने सूरह बकरा का जो आखिरी रुकू है उसे आपने 1 मरतबा पढ़ना है।
اس کے بعد آپ نے سورہ توبہ کی آخری 4 آیات پڑھنی ہے 3 مرتبہ. پھر اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے درود تنجینا. یہ آپ نے پڑھنا ہے 1 3 یا 7 ٹائم، جتنی مرتبہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے درود ماہی 1 مرتبہ. پھر آپ نے پڑھنا ہے دعا جبرائیل علیہ السلام، جو میں نے آپ کو بتائی تھی صلاۃ التوبہ والی دعا، وہ آپ نے پڑھنی ہے 3 ٹائمز. اس کے بعد آپ نے پڑھنے 99 نیمز آف اللہ. اس کے بعد آپ نے پڑھنے 99 نیمز آف محمد. آپ گوگل بھی کر کے دیکھ سکتے ہیں اور میرے انسٹاگرام پہ وزٹ کر سکتے ہیں. میرے انسٹاگرام پہ یہ ساری چیزیں میں نے پوسٹ کی ہوئی ہیں. انسٹاگرام آئی ڈی میں اپنی ڈسکرپشن میں مینشن کر رہی ہوں، وہاں سے چیک کر لیں. اس طرح سے جی آپ نے دعا کی سٹارٹنگ کرنی ہے، اور آپ نے اینڈ دعا کا جو کرنا ہے وہ آپ نے درود ابراہیم پہ ہی کرنا ہے. جتنی مرتبہ آپ سٹارٹنگ میں پڑھیں گے اتنی ہی مرتبہ آپ نے لاسٹ میں پڑھنا ہے. اور دیکھیں جی، آپ سب لوگ باہر جاتے ہوں گے، اکثر آپ کو لائف میں کافی سارے لوگ دن میں دیکھنے کے لیے مل جاتے ہوں گے، جس میں سے کافی لوگ پریشان بھی ملتے ہوں گے آپ کو دیکھنے کے لیے. اس کے لیے میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہی ہوں. فار ایگزامپل، آپ کہیں جا رہے ہو، آپ کو کوئی پریشان حال دکھ گیا. سپوز کسی کی بائک خراب تھی، اب آپ اس کی بائک تو ٹھیک نہیں کر سکتے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس کو دیکھ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اس شخص کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس شخص کی پریشانی کو دور کر دیں، اس کی جو بھی مسئلہ ہے اس کو حل فرما دے. جب آپ دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں تو فرشتے بھی آپ کے لیے دعا کرتے ہیں. اس چیز کو آپ ہمیشہ اپنے دماغ میں یاد رکھنا. اور دیکھیں جی، اکثر ایسا ہوتا ہے آپ کو روڈ پر جانور بھی ملتے ہوں گے، جیسے ڈاگ مل رہا ہے، کوئی چیز آپ کو اس کی چوٹ لگی ہوئی ہے، کبھی آپ نے دیکھنی ہے، تو آپ نے اینیملز کے لیے بھی دعا کرنی ہے لازمی. ہو سکتا ہے جی کچھ لوگوں کو یہ بات تھوڑی سی عجیب لگ سکتی ہے، بٹ یقین مانیں یہ چھوٹے چھوٹے سے اعمال جو ہے نا، یہ دعاؤں کے جلد قبولیت کے راز ہیں. یہ میرا خود کا ایکسپیرینس کیا ہوا ہے جو میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اور آپ نے دعائیں پڑھنی نہیں ہے، آپ نے دعائیں مانگنی ہے. آپ نے بہت بہت دیر دعا کرنی ہے، اور اس طرح سے دعا کرنی ہے. آپ نے ایک بھکاری کو دیکھا ہوگا، وہ آپ سے جب پیسے مانگتا ہے تو وہ کس طرح کی شکلیں بناتا ہے کہ آپ کو اس پر ترس آ جاتا ہے. آپ سوچتے ہیں بیچارہ بہت پریشان ہے، لاؤ میں اس کو دے دوں. تو آپ نے جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرنی ہے تو آپ نے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اسی طرح سے دعا کرنی ہے جیسے ایک بھکاری مانگتا ہے. آپ یہ سوچ کر مانگیں کہ آپ مانگ کس سے رہے ہیں، آپ کسی انسان سے نہیں مانگ رہے ہیں، آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں. جب آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرنی ہے تو آپ نے اپنی حیثیت یا اپنی اوقات دیکھ کر دعا نہیں کرنی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شان دیکھ کر دعا کرنی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو ہر چیز کرنے پر قادر ہے، وہ تو پہاڑوں کو بھی ان کی جگہ سے ہلانے پہ قادر ہے. تو آپ نے جب دعا کرنی ہے تو آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو قرآن پاک میں انہوں نے پرومسز کیے ہوئے ہیں وہ آپ نے یاد دلانی ہے. جیسے ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کرنے پہ قادر ہے. اسی طرح سے آپ نے دعاؤں کے بیچ بیچ میں جو بھی آپ کی قرآن کی فیوریٹ سورے ہیں جو آپ کو یاد ہیں، وہ لائنز آپ نے بیچ بیچ میں ادا کرنی ہے، اور آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سوال کرنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ نے یہ چیز قرآن میں فرمائی ہے اور قرآن پاک سچا ہے. جب آپ اس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ان کے پرومسز یاد دلاتے ہیں تو ان کو آپ سے بہت زیادہ آپ پر پیار آتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ نے کہنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سچے ہیں، آپ کا قرآن پاک سچا ہے، آپ کے نبی پاک سچے ہیں. اور دیکھیں جی، دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں، معجزے بھی ہوتے ہیں. بعض بس صرف یقین کی اور صبر کی ہوتی ہے، کیونکہ جو بہترین وقت ہے وہ ہم نہیں جانتے کہ ہمارے لیے کون سا بہترین وقت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہترین جاننے والے ہیں اور بہترین کرنے والے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کے سارے ڈاؤٹ کلیئر ہو گئے ہوں گے. کوئی ڈاؤٹ اگر آپ کے دل میں رہ گیا ہے تو آپ نیچے کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں.